स्टोरी है कि फाइनल ईयर में था मैं, तो ये कैसर भाई थे, वो ट्रेनर थे ना, बड़े अच्छे ट्रेनर, बड़ी मोहब्बत दिखाते थे, बड़ा अच्छा वो ट्रेन करते थे। तो एक दिन मैं जिम गया तो मेरे एनर्जी लेवल्स बहुत गिरे हुए थे और मैं बिल्कुल वर्कआउट के मूड में नहीं था। तो मैंने कहा कैसर भाई आज वर्कआउट नहीं होगा, आज मैं छुट्टी करता हूँ। कहते हैं वर्कआउट करोगे, मेरे पास एक टैबलेट आई है, वो इतनी पावरफुल है कि वो तुम खाओगे तो तुम ऐसा वर्कआउट करोगे। पहले उन्होंने 15 मिनट मुझे सिर्फ उस टैबलेट की जो है ना तारीफ़ें फजाइल बताए। उसके बाद जब मैंने वो पिल ली, उसके बाद कहते हैं कैसा बेहतर महसूस हो रहा है। 15 मिनट बाद ना मैं ऐसे चार्ज था ना, और मैंने ज़बरदस्त वर्कआउट किया। साथ मेरे दोस्त भी था। जैसे ही हम वापस पहुँचे तो मैंने कहा यार सिकंदर क्या ही कोई ज़बरदस्त, ये पूछो ये कौन सी विटामिन थी, क्या था? कि यार अमाइनो एसिड की टैबलेट थी, वो वैसे ही तुम्हारे साथ मजाक कर रहे थे, उन्होंने सिर्फ तुम्हें जहनी तौर पे इस चीज़ के लिए तैयार किया था। और यकीन जाने कि वो जब उन्होंने मेरी वो 15 मिनट प्रॉपर वो साइकोथेरेपी की या जो मेरी काउंसलिंग की, तो मेरे वो जो एनर्जी लेवल जो ड्रॉप हुए हुए थे वो प्रॉपर तरीके से वापस आ गए। तो शायद पढ़ाई की वजह से उसका स्ट्रेस होगा कि उस दिन मैं बेहतर नहीं महसूस कर रहा हूँ, लेकिन एक बंदे के साथ बैठ के सिर्फ प्लेसिबो उसने मुझे एक बराए नाम एक दवाई दे दी, और सिर्फ ये बता के कि इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, और मुझे उसने ये बावर कराया, यकीन कराया कि इससे तुम्हें फ़र्क पड़ेगा और फ़र्क पड़ेगा। ये ऐसी है कि हम लोग अक्सर ना वो डॉक्टर होता है ना वाइट कोट में है, और वो डॉक्टर उस माहौल में बैठे तो हम ब्लाइंड ट्रस्ट कर रहे होते हैं। अगर वही डॉक्टर ना हमें किसी कैफ़े में मिल जाएगा ना नॉर्मल जीन्स पहन के, तो हम शायद उसको ट्रस्ट नहीं करेंगे। यू नो इट्स दी हमारा द वे आवर ब्रेन वर्क्स इज़ दैट हम अगर अथॉरिटी से बात आ रही है और वो उस हमें लगता है हमारा बिलीफ सिस्टम उस पर है ना, मानते हैं हम, तो विल उसका इफेक्ट हमारे पे होगा। अगर हम नहीं बिलीव करते ना इट विल अफेक्ट अस, तो वो नहीं अफेक्ट करेगा, चाहे वो दवाई क्यों ना हो। एक वो केस स्टडी भी बड़ी डिटेल में आती है ना कि वो जो नॉर्मन्स कज़न्स था, उसको एक दिन नॉर्मल जा रहा था अपने ऑफिस वगैरह, तो उसको ना पेन हुआ, डायग्नोज हुई, स्वेलिंग भी थी स्टमक में, वो चला गया। ये पूरा डॉक्यूमेंटेड केस है। और वो गया तो डॉक्टर्स ने कहा कि हल्की सी पेन थी बट ही वाज डूइंग फाइन। डॉक्टर्स ने कहा आपको तो स्टेज 3 या कैंसर है, स्टेज 4 या 3 बोला उन्होंने। तो वो कहते हैं मुझे वाकई में, कहते हैं हाँ भाईजान आपके पास तो सिर्फ अराउंड 1 मंथ to 1.5 months रह गए ज़िंदा रहने के लिए। वो कहते हैं मुझे इसने इतना आई वॉज डिस्ट्रेस्ड, और मैंने तो ज़िंदगी से हार मान ली, और मैं घर आया हूँ, मुझसे हिम्मत ही ना हो, मुझसे चला ना जाए, मेरी आवाज़ मध्यम हो गई, मेरे हाथों में जान मुझे फील नहीं हो रही थी। मैंने अपने दरवाजे को लॉक कर लिया अंधेरे में, मैं रोता रहा, कुछ दिन तक मैं रोता रहा। मेरी फैमिली मुझे नॉक करती रही, निकले मैं नहीं। अच्छा, मेरा वेट लूज़ होने शुरू हो गया, मेरे होंठ ड्राई होने शुरू हो गए, मुझे अजीब अजीब से ख्यालात कि मैं चला गया, मेरे बच्चों को कौन देखेगा, मैं मरने वाला हूँ, और सारा ठीक है। कहते हैं जब 1-1.5-2 दिन गुजरे तो मैंने सोचा कि मैं तो बड़ा फिट एंड फाइन ऑफिस जा रहा था, काम पे जा रहा था। वो तो जब से मुझे न्यूज़ मिली है मैं लेट गया हूँ। अगर मुझे न्यूज़ ना पता चलती तो आई वॉज डूइंग फाइन। तो उसने कहा कि आई विल नॉट गेट कीमोथेरेपी, और मैं ऑफिस से कहा कि मुझे 3 महीनों की छुट्टी चाहिए। एंड ही सेड कि जो टाइम मेरे पास बचा है ना, आई विल एंजॉय माई लाइफ, आई विल स्पेंड दिस टाइम विद माई फैमिली, विद माई किड्स। मैं अपने पेरेंट्स को बुलाऊंगा एंड आई विल हैव अ ब्लास्ट। और फिर उसमें ये भी आता है कि उसने कॉमेडी मूवीज़ देखी और सब कुछ, लाफिंग थेरेपी जो है ना वो उसने की, बड़ी प्रैक्टिस। अच्छा, लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, वो इस तरह रहा तो तकरीबन 1.5 महीना गुजरा ना। उसने कहा कि यार ये नो कि खुदा न खासा मैं कहीं गिर जाऊँ। ही वॉज नॉन बिलीवर। तो मैं चेक तो कराऊँ कहाँ तक पहुँचा। तो जब वो गए तो उन्हें टेस्ट किया, उन्होंने कहा कि आपने कौन सी मेडिकेशन ली है? कहते मैंने कोई मेडिकेशन, ना कीमोथेरेपी, ना कुछ करवाया। कहते हम दोबारा टेस्ट करेंगे आपके, प्रॉब्ली द टेस्ट रिजल्ट्स आर नॉट करेक्ट। दोबारा टेस्ट किए, देयर वाज नो सिम्टम ऑफ कैंसर। सो एक उस पर टाइटल है ना उस रिसर्च का, अ मैन हु लाफ्ड हिज वे आउट, ठीक है, उसके नाम से। यानी उसने हंसते हंसते पॉजिटिविटी के साथ। इवन स्नेक बाइट एक्सपेरिमेंट भी है जिसमें एक बंदे को कहा गया कि हम आपको स्नेक बाइट देंगे, ठीक है, आपको एक स्नेक बाइट करेगा और जैसे ही करेगा तो हम आपको उसका एंटी वेनम जो है ना वो लगा देंगे, आप ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो उन्होंने पट्टी बांधी, उसको लटाया पूरे एक रूम में, और उसको ना देयर वाज नो स्नेक, देयर वाज नथिंग। उन्होंने सिर्फ 2 नीडल्स ना उसको ऐसे चुबाई, प्रिकी, सिंपल हाइजीनिक नीडल्स, प्रिकी। उसे चीखा चिल्लाया, ये वो मुझे सांप काट गया, मुझे बचाओ, ये वो। कहते दो ना एंटी वेनम, दो ना। सब उन्होंने कहा एंटी वेनम हमको नहीं देंगे, लेट अस सी कि क्या रिजल्ट होता है। वो इतना पैनिक में, एंड ही डाइड। यस, ही डाइड। और जब उन्होंने आगे उसको बड़ा डेडली एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, ही डाइड आउट ऑफ द शॉक और वो सब कुछ। जब उन्होंने उसका वो किया ब्लड, यानी उसको बायोप वो सारा किया, पोस्टमार्टम किया, उसके ब्लड टेस्ट लिए, देयर वर साइंस ऑफ पॉइजन इन हिज ब्लड।
بالکل ایسے وداؤٹ ہیونگ اے اسنیک Snake بائٹ. bite. کیوں؟ کیونکہ انسان کو جو مائنڈ ہے نا جتنا یہ پروسیس کرتا ہے جتنا یقین کے ساتھ نا, ایون عمر بن خطاب نے کہا تھا نا کہ مائی ہارٹ از ایٹ پیس, آئی نو وٹ از گوئنگ ٹو ہٹ می کی ناٹ مس می اینڈ وٹ از گوئنگ ٹو مس می کی ناٹ ہٹ می. سو وی شوڈ بی کنسرنڈ اباؤٹ دا تھنگز وچ آر ان آر کنٹرول. میں کہتا ہوں جو چیزیں آپ کے قابو میں نا ان کے بارے میں پریشان اور کام بھی کریں. ایک پازیٹیو اسٹریس لیں, یو اسٹریس لیں, اوور اسٹریس نہ ہوں, بٹ ڈو ناٹ بی کنسرنڈ اباؤٹ دا تھنگز وچ آر ناٹ ان یور کنٹرول. یار اسلامی جو کانسیپٹ ہے نا قدر کا, تقدیر کا, میں کہتا ہوں کہ سبحان اللہ لوگ بلکہ اس پہ کنفیوز ہوتے ہیں کہ یار جو اس طرح کیوں ہے. میں کہتا ہوں اگر یہ نہ ہونا تو ہمارا اسٹریس لیول بہت ہائی ہو. یہ شکر ہے, اور شکر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یار آپ کا جو رزق ہے نا وہ لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اگر نہیں ہونا لکھا ہوا تو بھائی پھر میں تو ہر وقت کمپیریزن کروں گا, میں کتنی محنت کر رہا ہوں, دوسرا کتنی محنت کر رہا ہے, ہم تو اس کمپیریزن میں لگے رہیں گے. پھر میری محنت زیادہ, میرا رزق کیوں کم آ رہا ہے, یا اس کی کام کی وجہ سے زیادہ کیوں ہے. دس ول جسٹ اسٹریس اس آؤٹ سو مچ. اسی طرح کیا ہونے والا ہے بھائی, جب ہمیں بتا دیا گیا کہ یار سبحان اللہ اتنا سمپل فارمولا ہے کہ یار آپ کی ایک لائف ہے, آپ کو نہیں پتا کتنی ہے, یو ڈونٹ نو ہاؤ مینی ڈیز یو ہیو لیفٹ. آپ کا کس طرح ڈیتھ ہونی ہے اس کا صحت سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے, ایکسیڈنٹ میں ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, ہمارے اندر کون سی بیماری چل رہی ہے ہمیں نہیں پتہ. آر جاب از سمپلی ٹو ڈو دا ایفرٹ دیٹ از ریکوائرڈ ٹو انٹر جانا بس. اور برو اللہ تعالیٰ پہ یہ بھی اعتبار کہ ولا یظلم ربک احدا, اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کریں گے. سو اللہ کا جو پلان ہے نا وہ مکمل حکمت, عدل, علم, پرفیکشن اور محبت کے ساتھ وہ پلان ہے. وما انا بظلام للعبید, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ظلم نہیں کروں گا. سو وین یو, یار سبحان اللہ, وہ جو ہم ایگزامپل بھی دیکھتے ہیں کہ جس میں اگر بیٹی اسکول سے باہر نکلے اور دیکھے کہ ماں بیٹھی ہوئی ہے اسٹیئرنگ کے پیچھے, اور وہ بیٹھ جائے, اور ماں اگر گھر کی ڈائریکشن میں نہیں بھی جا رہی, کہیں اور جا رہی ہے, شی ول ناٹ پینک, شی ول ناٹ اسکریم اینڈ شاؤٹ کہ مجھے کہاں لے کے جا رہی ہے, مجھے آپ ٹھیک ہے ہیلپ ہیلپ, کبھی نہیں کرے گی, بیکاز شی نوز کہ ماں کے ہاتھ میں اسٹیئرنگ ہے. لیکن اگر کوئی ان نون بندہ گھر کے ڈائریکشن میں نہیں جا رہا اور وہ ڈرائیور کہیں اور لے کے جا رہا ہے, شی مائٹ پینک. وین وی نو دا اسٹیئرنگ آف آر لائف از ان دا ہینڈز آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اور ایک ماں کیا ہے, وہ تو 70 ماؤں کیا 1000 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. سو وائی شوڈ وی ٹیک اسٹریس اینڈ وی شوڈ جسٹ سے کہ اللہ نوز, اللہ کے پلان میں, یا اللہ آئی ٹرسٹ یور پلان, میں نے آپ کے حوالے اپنا کر دیے, جو ہوگا مجھے پتہ ہے میرے لیے خیر اور بہتری کا باعث ہے. مجھے بس اپنی اصلاح کرنی ہے کہ یہ میں کہاں غلط تھا جو آپ میری اصلاح کرنا چاہتے ہیں, اور میں آپ کے قریب آنا چاہتا ہوں. تو آئی تھنک دیکھیں پرابلمس تو انیویٹیبل ہے, ویل ہیو ہر قسم کی پرابلمس آئیں گی. جو سیوے شروع میں بھی کہہ رہے تھے نا کہ لائف تو ہے, اٹس پارٹ آف ٹیسٹ, آسانی ہے پھر مشکل ہے. تو ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم جب ہمارے اوپر مشکل آتی ہے نا تو ہم اس کے اوپر سوچ کے اس کو اپنے اوپر اتنا طاری کر لیتے ہیں کہ وی آر انیبل ٹو گیٹ آؤٹ آف دس. اور یہی جو بات ہے کہ یا تو پاسٹ کا غم لے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ میرے ساتھ ایسے کیوں ہوا, میرے ساتھ زیادتی ہوئی, یا پھر کانسٹنٹلی تھنکنگ اباؤٹ دا فیوچر. جبکہ ریئلٹی یہ ہے کہ جو میں بات کر رہا تھا قدر کے کانسیپٹ, وہ ہے کہتا ہے یار آپ پریزنٹ میں رہو نا, بیکاز آپ سے آج آپ کے کنٹرول میں ہے. لائک دس مومنٹ از ان مائی کنٹرول, نہ پاسٹ میرے کنٹرول میں, نہ فیوچر میرے کنٹرول میں. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے بڑی ذمہ کہتے ہیں کہ بھائی تیرا نہ پیچھے کنٹرول جو ہو گیا وہ یو کانٹ چینج اٹ, آگے جو ہے نا وہ بھی آپ کے کنٹرول میں. سو یو کنٹرول دس